किरनाला खुर्द के शर्की बाईपास मालगाड़ी दूसरी मालगाड़ी से टकरा गई है। हादसे के नतीजे में इंजन समेत मुतादद बोगियां रेलवे ट्रैक से नीचे उतर गई। हादसे में ड्राइवर समेत 3 अफराद जख्मी हो गए। लाहौर कराची और अप एंड डाउन दोनों ट्रैक पर ट्रेनों की आमदोरफ्त मुअत्तल हो गई। पुलिस व दीगर इमदादी टीमें मौके पर पहुंच गई हैं। आपको बताएं कि रिनाला खुर्द के शर्की बाईपास मालगाड़ी दूसरी मालगाड़ी से टकरा गई है। रिनाला खुर्द से हमारे नुमाइंदे अली मुल्ला हमारे साथ हैं। अपडेट कीजिएगा, क्या मामला पेश आया अली? जी, मालगाड़ियों के दरमियान हादसा शर्की बाईपास पर पेश आया, जहां लाहौर से मुल्तान जाने वाली एक मालगाड़ी की चंद बोगियां इंजन से अलहदा होकर ट्रैक पर रह गई, जबकि दूसरा जो लाहौर से कराची जाने वाली मालगाड़ी थी उसका इंजन आके उन बोगियों से टकरा गया, जिसके नतीजे में जोरदार धमाका हुआ और इंजन और बोगियां अलहदा होकर रेलवे ट्रैक से ऊपर और नीचे गिर गई और जमीन में धंस गई और 3 अफराद जख्मी हो गए। 3 अफराद जख्मी हुए। अली मुल्ला हमारे साथ अपडेट कर रहे हैं, तो बहुत शुक्रिया आपका। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि अमरीकी क़दामत पसंद तजियाकार चार्ली कर्ट कातलाना हमले में हलाक हो गए। हमलावर गिरफ्तार कर लिया गया। शनाख्त जाहिर नहीं की गई। चार्ली यूटा और वेली यूनिवर्सिटी में फायरिंग से शदीद जख्मी हुए थे। उनकी सर्जरी की गई जो कामयाब ना हो सकी। चार्ली कर्ट को गर्दन में गोली लगी थी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ये कहते हैं कि अमरीकी नौजवानों के ख्यालात कर्क से बेहतर कोई नहीं समझ सकता और अमेरिका में इतवार तक परचम सरंग रहेगा। गवर्नर यूटा स्पेंसर का ये कहना है कि फायरिंग मुमकिन तौर पर यूनिवर्सिटी कैंप्स की छत से की गई है। अफसोसनाक वाक़या आपको बताएं कि अमरीकी क़दामत पसंद तजियाकार चार्ली कर्क कातलाना हमले में हलाक हो गए हैं और हमलावर गिरफ्तार कर लिया गया। शनाख्त जाहिर नहीं की गई। चार्ली कर्क यूटा वैली यूनिवर्सिटी में फायरिंग से शदीद जख्मी हुए थे और उनकी सर्जरी की गई जो कामयाब ना हो सकी। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो का चार्ली कर्क की हलाकत पर गहरे दुख का इजहार। चार्ली कर्क की अमरीका के लिए मोहब्बत काबिल सत्ताइश थी। चार्ली कर्क अमरीका की नस्लें संवारने के लिए पुरअज़्म थे। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा का चार्ली कर्क की फैमिली से इजहार हमदर्दी। मुश्किल की घड़ी में चार्ली कर्क की फैमिली के साथ है, मार्को रूबियो की जानिब से ये कहा गया। सदर ट्रंप का इस्राएली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू से टेलीफोनिक राब्ते में इसराइल के कतरी दारुल हुकूमत में हमलों पर बातचीत की गई। सदर ट्रंप और नेतन्याहू के दरमियान कतर पर हमलों से मुतालिक तल्ख जुमलों का तबादला हुआ। खबर एजेंसी का दावा, दोहा में हमास रहनुमाओं पर इसराइल के हमले दानिशमंदाना फैसला नहीं है, डोनाल्ड ट्रंप ने कहा। सदर ट्रंप का इस्राएली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू से टेलीफोनिक राब्ते में इसराइल के कतरी दारुल हुकूमत में हमलों पर बातचीत हुई। फ्रांस में बजट कटौतियों के खिलाफ एहतजाज, चेहरे नहीं पॉलिसी बदला होगी। सदर मैक्रोन मुस्ताफ़ी हुआ। मुजाहिरीन का मुतालबा। मुजाहिरीन ने मुख्तलिफ मकामात पर कचरे के डब्बों और दीगर अशिया को आग लगा दी। पुलिस ने मुजाहिरीन पर पानी की तोपें चलाई और आंसू गैस फेंकी। लाठी चार्ज किया गया। फ्रांसीसी हुकूमत ने 300 से ज़ायद मुजाहिरीन को गिरफ्तार कर लिया है। नाज़रीन, दूसरी तरफ जलालपुर पीरवाला में सैलाबी रेलों से तबाही। खान बेला और मुहाना संदीला में सैलाब मुतासरीन की कश्तियाँ उलट गई हैं। मुहाना संदीला में कश्ती उलटने से 4 साला बच्चा जाम हक हो गया। 18 अफराद को जिंदा निकाल लिया गया। 9 अफराद की तलाश के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। और खाना बेला में भी सैलाब मुतासरीन की कश्ती उलट गई। कश्ती में 20 अफराद सवार थे। 2 माह का बच्चा डूब कर जाम हक हो गया, बाकी को जिंदा बचा लिया गया। मुजफ्फरगढ़ के इलाके सैदपुर में सैलाबी पानी में 8 अफराद गए। 5 साला बच्चे की लाश मिल गई। खातून समेत 2 अफराद को जिंदा निकाल लिया गया। दीगर की तलाश जारी है। शहर को बचाने के लिए मुल्तान और शरीफ गिलानी एक्सप्रेस वे में शिगाफ डाल दिया गया। गिलानी एक्सप्रेस वे हर किस्म की ट्रैफिक के लिए बंद है। जलालपुर पीरवाला में बिफरी मौजे सब कुछ बहा ले गई। घर, स्कूल, फसलें तबाह हो गई। हजारों अफराद की नकल मकानी। इंतजामिया की जानिब से शहर खाली करने के अहकाम दिए गए और बस्ती शेरशाह में रेलों ने सैकड़ों मकानात को डुबो दिया। मुजफ्फरगढ़ में मुतादद बस्तियां पानी में डूब गईं। खवातीन, बच्चे, बुजुर्ग सुल्तान सुपर बंद पर पनाह लेने पर मजबूर हो गए। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी कबीना का इजलास। मुल्क भर में रवा मानसून और सैलाबी सूरत-ए-हाल के तनाज़ुर में क्लाइमेट इमरजेंसी और ज़र इमरजेंसी के नफाज की उसूली मंजूरी दी गई। कबीना ने गैस कनेक्शन के मुंतज़िर सारिफीन को RLNG कनेक्शन फराहम करने की मंजूरी भी दी है। इस रिपोर्ट में देखिए।
وزیر اعظم کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس ملک میں سیلابی صورتحال کے پیش نظر کلائمیٹ اور زرعی ایمرجنسی کے نفاذ کی اصولی منظوری. گیس کنیکشنز کے منتظر صارفین کو RLNG کنیکشن فراہم کرنے کی منظوری بھی دی گئی. اجلاس کو ملک میں سیلاب سے نقصانات پر بریفنگ دی گئی. کابینہ اراکین نے انفراسٹرکچر اور زرعی اراضی کے متاثر ہونے پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کسانوں کی معاونت کے لیے تجاویز دی. وزیر اعظم نے اعلان کیا کہ چاروں صوبوں کے وزرائے اعلیٰ اور متعلقہ حکام پر مشتمل اجلاس جلد طلب کیا جائے گا، جس میں موسمیاتی تبدیلی کے مضر اثرات سے نقصانات کم کرنے اور مستقبل کے لائحہ عمل پر مشاورت ہوگی. کابینہ نے سوشل میڈیا پر شہداء اور افواج پاکستان کے خلاف تضحیک آمیز مواد کی شدید مذمت کرتے ہوئے شرپسند عناصر کے خلاف کارروائی کی ہدایت دی. وزیر اعظم نے کہا کہ شہداء اور ان کے اہل خانہ کی قربانیاں ناقابل فراموش ہیں اور ان کے خلاف مہم کی حوصلہ شکنی قومی ذمہ داری ہے. کابینہ نے بنو آپریشن میں شہید ہونے والے میجر عدنان اسلم اور مختلف رہنماؤں کے مرحوم رشتہ داروں کے لیے دعائے مغفرت کی. وزیر اعظم نے امیر قطر اور قطری عوام سے یکجہتی کا اظہار کرتے ہوئے اسرائیلی جارحیت کی شدید مذمت. اجلاس میں وزارت پیٹرولیم کی سفارش پر صارفین کو RLNG کنیکشنز فراہم کرنے کی منظوری بھی دی گئی. بتایا گیا RLNG پر صارفین کو LPG کے مقابلے میں 30% کم لاگت آئے گی. کابینہ نے وزارت ریلوے کی سفارش پر پاکستان، ازبکستان اور افغانستان کے درمیان سہ فریقی فیزیبلٹی اسٹڈی فریم ورک معاہدے کی توثیق بھی کر دی. ECC، CCOI، GCT اور CCLC کمیٹیوں کے فیصلوں کی بھی توثیق کی گئی. وزیراعظم نے ملک میں زرعی اور موسمیاتی ایمرجنسی لگانے کا اعلان کر دیا ہے. اس ایمرجنسی کا مطلب کیا ہے اور اس میں حکومت کا لائحہ عمل کیا ہوگا، بتا رہے ہیں اسلام آباد سے بیورو چیف عدیل برائج. دیکھیے. وفاقی کابینہ اجلاس میں وزیر اعظم نے ملک بھر میں زرعی اور موسمیاتی ایمرجنسی لگانے کا اعلان کیا ہے، مگر اس کا لائحہ عمل طے ہونا ابھی باقی ہے. آئین اور قانون میں زرعی یا موسمیاتی ایمرجنسی کا کوئی ذکر نہیں. حکومت کے اعلیٰ حکام نے بتایا ہے کہ ایمرجنسی کا لفظ ملک کی موجودہ سیلابی صورتحال کی حساسیت کو اجاگر کرنے کے لیے استعمال کیا گیا ہے. ابھی وفاقی حکومت کو صوبوں کے ساتھ سر جوڑ کر بیٹھنا ہے. وزیر اعظم آئندہ چند روز میں چاروں صوبوں کے وزرائے اعلیٰ کے ساتھ اجلاس میں حتمی لائحہ عمل طے کریں گے. اس صورتحال میں نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ ایکٹ 2010 اور ویسٹ پاکستان قومی آفات ایکٹ 1958 کے تحت اقدامات کیے جائیں گے. کسانوں کو ریلیف دینے کے لیے سیلاب سے متاثرہ علاقوں کو آفت زدہ قرار دیا جائے گا. وزرائے اعلیٰ کی مشاورت سے کسانوں کے لیے معاوضے یا قرضوں کی سہولت کا فیصلہ ہوگا. ملک میں فصلوں کی تباہی کے بعد غذائی قلت کے خطرات کا جائزہ لیا جائے گا. وفاقی وزیر منصوبہ بندی کی سربراہی میں کمیٹی ملک میں ہونے والے نقصانات کا جائزہ لے گی، جبکہ وفاقی وزیر موسمیاتی تبدیلی آئندہ 15 روز میں کلائمیٹ چینج کے معاملے پر ایکشن پلان وزیر اعظم کو پیش کریں گے. بات کریں گے سیلابی صورتحال کی. بھارت نے پھر دریا ستلج میں پانی چھوڑ دیا. جناب ستلج راوی میں سنگین سیلابی صورتحال. ہیڈ پنجنت، گنڈا سنگھ اور ہیڈ سدنائی کے مقام پر انتہائی اونچے درجے کا سیلاب. ہیڈ پنجنت کے مقام پر پانی کی آمد 6,63,000 کیوسک ریکارڈ کی گئی. دریائے ستلج میں بکا پتن کے مقام پر اونچے درجے کا سیلاب. بہاول نگر میں دریائی بیلٹ سے ملحقہ 145 مزاجات متاثر ہوئے. سینکڑوں بسیاں سیلابی ریلے کی لپیٹ میں آ گئی. خانیوال شورکوٹ ریلوے سیکشن 8 میں روز بھی بند ہے. کروڑ پکا میں دریائے ستلج میں تغیانی ٹبا وڈا کا حفاظتی بند بھی ٹوٹ گیا. سیلابی پانی متعدد آبادیوں میں داخل. لیاقت پور میں ریسکیو آپریشن کے دوران 2 بچیاں بہہ گئیں. نوجوان نے بچیوں کو بچانے کے لیے سیلابی پانی میں چھلانگ لگا دی. ریسکیو ٹیم نے دونوں بچیوں کو بحفاظت نکال لیا. نوجوان کی تلاش جاری ہے.